पाकिस्तान में यूं तो लाडलों की बहुत सी इकसाम हैं, लेकिन आज का मौजू उन लाडलों का है जिन्हें लाड प्यार से पाल पोस कर वजारत उज़्मा की शेरवानी पहनाकर इक़्तिदार के सर्कस में भेजा जाता है ताकि वो तमाशे दिखाकर सर्कस की रौनकों को बहाल रखे। फिर इन लाडलों को माइनस और प्लस में तब्दील कर दिया जाता है। इस सर्कस में दरमियाने और बचूंगड़े लाडले भी होते हैं जिन्हें कभी इक़्तिदार के सर्कस के अंदर और कभी इसी सर्कस के खिलाफ किरदार दिया जाता है। ये काम किसने और कब शुरू किया था, इसके नताइज क्या निकले, आने वाले दिनों में पाकिस्तान के अंदर मजीद क्या होगा, यही वो मौजू है जिस पर आज हम आपसे मुखातिब होंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान की मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट को बंगालियों से जान छुड़ाने में 25 साल लगे। मुल्क दो लख्त हुआ तो कुछ देर आराम किया, उसके बाद भुट्टो से जान छुड़ाकर फिर खुद ही आकर बैठ गई। पंजाब में भुट्टो के सियासी दरख्त की जड़ें मजबूत थीं, उसको उखाड़ कर उस जगह नया सियासी पौधा लगाना था ताकि भुट्टो के सियासी नजरियात की छाँव से पंजाब को निकालकर एक नए सियासी नजरे की छाँव दी जाए। ज़िया कामयाब हुआ और उसकी कामयाबी का ये सफ़र आज भी जारी है। ज़िया ने सियासतदानों के बारे में क्या कहा था, इस पर आगे चलकर बात करते हैं। हर फौजी हुक्मरान को सियासी जवाज़ की तलाश होती है, ज़िया को भी थी। भुट्टो पॉपुलर अवामी हुक्मरान था, उसको मारकर भी उसकी सियासी जड़ें निकाल फेंकना इतना आसान न था, लेकिन ज़ियाउल-हक ने जो कोशिश की उसमें कामयाब हुआ। उसने भुट्टो मुखालिफ जिन पौधों की बुनियादें रखी थीं, बाद में आने वालों ने उन पौधों को मजीद ताकतवर दरख्त बनाने में अहम किरदार अदा किया। मुल्की इक़्तिदार पर कब्जे के बाद जनरल ज़िया ने भुट्टो मुखालिफ सियासी कुव्वतों को इस्तेमाल करने की कोशिश की, लेकिन चस न आई। 2 जनवरी 1972 को ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने मुल्क की जिन 10 बड़ी सनतों को कौमियाने का ऐलान किया, उनमें मियाँ मोहम्मद शरीफ की इत्तफ़ाक़ फाउंड्री भी शामिल थी। इसलिए मियाँ शरीफ की ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो से नफरत नेचुरल थी। ज़ियाउल-हक ने मियाँ मोहम्मद शरीफ को सियासत की दुनिया में आने की दावत दी और इत्तफ़ाक़ फाउंड्री भी वापस की। मियाँ शरीफ भुट्टो के हाथों कंगाल हुए थे, इसलिए ज़िया से दोस्ती फितरी थी। मियाँ शरीफ का ताल्लुक लाहौर से था, उनका कोई जागीरदाराना पस मंज़र भी नहीं था। ज़िया को ऐसे ही आदमी की तलाश थी, लेकिन मियाँ शरीफ ने खुद सियासत में आने के बजाय अपना बेटा नवाज शरीफ ज़ियाउल-हक के हवाले किया और यूं 25 अप्रैल 1981 को नवाज शरीफ को पंजाब का वज़ीर ख़जाना बनाया गया। जिस दिन नवाज शरीफ को सूबाई वज़ीर ख़जाना बनाया गया था, उससे ठीक 2 माह पहले कराची में ज़ियाउल-हक के खिलाफ बेगम नुसरत भुट्टो की सरबराही में MRD का क़याम अमल में लाया गया। इसीलिए ज़ियाउल-हक को पंजाब में सियासी हिमायत की ज़्यादा ज़रूरत थी। बजा तौर पर सुकूत ढाका के बाद नवाज शरीफ पहला लाडला था जिसने जनरल ज़िया को अपना सियासी वालिद और जानशीन करार दिया और उसके मशन को पाया तकमील तक पहुँचाने के लिए अवामी जलसों में उसका बवांगे दोहल इजहार भी किया। नवाज शरीफ ने जनरल ज़िया के दस्ते शफ़क़त से पंजाब में अपनी सियासी जड़ें मजबूत की। पीपल्स पार्टी और दीगर ज़िया मुखालिफ जमातें पाबंदी और जबर के बायस मुकम्मल तन्हाई का शिकार थीं। अब मैदान खुला था और खिलाड़ी खेले जा रहा था। गैर जमाती बुनियादों पर आम इंतखाबात हुए तो नवाज शरीफ 9 अप्रैल 1985 को पंजाब के वज़ीर आला बन गए। 17 अगस्त 1988 को जनरल ज़िया की तैयारा हादसे में हलाकत के बाद गुलाम इसहाक़ खान ने मुल्क में जमाती बुनियादों पर आम इंतखाबात का ऐलान किया। 1988 के इंतखाबात के वक्त हमीद गुल का तख्लीक करदा इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद पीपल्स पार्टी का रास्ता रोकने के लिए सामने आया, लेकिन कामयाब न हो सका। पीपल्स पार्टी सादा अक्सरियत लेने में कामयाब हो गई। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत का ये हाल था कि वो वज़ीर ख़ारजा भी अपनी मर्जी का न लगा सकी। उनकी हुकूमत 21 माह मुश्किल से चली। 5 अगस्त 1990 को जब कौमी असम्बली तोड़ी जा रही थी, उस दिन दोपहर को ही मुल्तान के अखबारात को नवाबजादा नसरुल्लाह खान का बयान मिल चुका था जो हुकूमत के खात्मे के हवाले से था। उसी दिन नवाए वक्त ने हुकूमत ख़त्म करने के हवाले से लीड स्टोरी छापी। बेनज़ीर भुट्टो ने सदर गुलाम इसहाक़ खान से रब्ता किया, लेकिन उसने तरदीद करते हुए कहा कि वो ऐसा गैर आइनी काम नहीं करेगा।
شام 5 بجے بے نظیر بھٹو کے ہاتھوں تمغہ جمہوریت لینے والا آرمی چیف جنرل اسلم بیگ اور دیگر چیفز ایوان صدر میں موجود تھے۔ قومی اسمبلی توڑ دی گئی اور غلام مصطفیٰ جتوئی نگران وزیر اعظم کا حلف لے رہے تھے۔ قومی اسمبلی کے اسپیکر ملک معراج خالد کو اس ساری صورتحال کا پتہ تھا، لیکن اس نے اپنی وزیر اعظم کو اس بارے میں کچھ نہیں بتایا۔ غلام اسحاق خان نے کرپشن کی بنیاد پر پیپلز پارٹی کی حکومت ختم کی اور انتخابات کے بعد نواز شریف جیت کر اقتدار میں آ گئے۔ نواز شریف کو بھی کرپشن کی بنیاد پر ہٹا دیا گیا، پھر بے نظیر بھٹو وزیر اعظم بن گئیں۔ ان تینوں حکومتوں کے خاتمے میں ضیاء الحق کی جانب سے آئین میں کی گئی 8ویں ترمیم کا اہم کردار تھا۔ جب 1997 میں نواز شریف کو 2/3 اکثریت ملی تو اسے یہ احساس ہوا کہ وہ تو صدر کی مرضی کے بغیر چاروں صوبوں میں اپنا گورنر تک مقرر نہیں کر سکتا۔ اس کے بعد 8ویں ترمیم ختم کر دی گئی۔ محترمہ بے نظیر بھٹو نے غیر مشروط حمایت کی۔ 12 برس کی ضیاء کی آئین میں ڈالی گئی یہ ترمیم نواز شریف سیاسی قوتوں کے ساتھ مل کر نکال رہا تھا۔ اس بار ضیاء کے بیٹے نے بھی اپنے ابا کی ترمیم کو آئین سے نکالنے کی حمایت کی۔ اس ترمیم کے خاتمے سے ایوان صدر کمزور اور وزیر اعظم ہاؤس طاقتور بن گیا۔ شہباز شریف کی سفارش پر جنرل مشرف کو آرمی چیف لگایا گیا تھا۔ کچھ عرصے بعد مشرف نے اپنی اصلیت دکھانا شروع کی تو نواز شریف نے ایک اور وفادار کو ڈھونڈ نکالا۔ جنرل ضیاء الدین بٹ کو آرمی چیف بنانے کا ایک آئینی فیصلہ بے ڈنگے انداز سے کیا اور وہ نواز شریف کو لے ڈوبا۔ درج تاریخی واقعات کے مطابق مشرف اور ان کے حامی فوجی افسران پہلے ہی ملک پر قبضہ کرنے کا فیصلہ کر چکے تھے۔ انہیں جواز کی تلاش تھی اور نواز شریف نے وہ جواز فراہم کر دیا تھا۔ اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ ایک الگ تاریخ ہے، لیکن نواز شریف کے نام کے پیچھے سرخ لکیر کھینچ دی گئی۔ نواز شریف سیاسی طور پر اکیلے تھے، پارٹی ٹوٹ چکی تھی اور پھر وہ ایک معاہدے کے تحت اپنے خاندان سمیت جیل سے نکلے اور سعودی عرب چلے گئے۔ اب نواز شریف لاڈلا نہیں تھا۔ کچھ سالوں بعد حالات تبدیل ہوئے۔ بے نظیر بھٹو اور نواز شریف وطن واپس آ چکے تھے۔ 2006 میں ان دونوں جماعتوں کے درمیان میثاق جمہوریت کا معاہدہ ہو چکا تھا۔ گزشتہ 15 سالوں کے دوران 3 اسمبلیوں نے اپنی مدت پوری کی ہے، لیکن ہر اسمبلی نے 2 وزیر اعظم منتخب کیے۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان میثاق جمہوریت کے معاہدے کے بعد ایک تیسری سیاسی قوت بنانے پر کام شروع کیا گیا۔ عمران خان ملک کی تاریخ میں اسٹیبلشمنٹ کا ایسا لاڈلا تھا جس کا شکوہ ماضی قریب میں قومی اسمبلی کے فلور پر شہباز شریف بھی کرتے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر اتنی شفقت ہم پر ہوتی تو ہم ملک کا نقشہ ہی تبدیل کر دیتے۔ عمران خان کے لیے ملک کی باقی جماعتوں کے خلاف جس انداز سے عدالتوں، میڈیا اور دیگر اداروں کو استعمال کیا گیا وہ کسی سے ڈکا چھپا نہیں۔ لاڈلے عمران خان کے نخروں کا عالم یہ تھا کہ دوسرے سال ہی جب اس کے رویوں سے اتحادی اور اس کے اپنے ارکان نے بجٹ موقع پر آنکھیں دکھائیں تو عمران خان نے اسٹیبلشمنٹ کو کہا کہ بجٹ پاس کرانا آپ کا کام ہے، میرا نہیں۔ یہی وہ لاڈلا تھا جو کبھی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو سب سے بڑا جمہوریت کا چیمپئن اور قوم کا باپ کہتا تو کبھی اسے میر جعفر اور جانور قرار دیتا، لیکن پھر بھی نخرے برداشت ہوتے رہے۔ اس کا بھی من بڑھتا رہا اور آخر کار 9 مئی 2023 آیا۔ جب وہ گھر میں گھسا تو پھر جو کچھ ہوا وہ سب کے سامنے ہے۔ پارٹی تتر بتر کر دی گئی۔ جو رہنما پارٹی میں موجود ہیں وہ کھل کر سیاسی سرگرمیاں نہیں کر سکتے۔ میڈیا پر جتنا کنٹرول اسے دلایا گیا تھا وہ یکسر الٹ ہو چکا ہے۔ پارٹی کے اندر موجود لیڈرز کے درمیان بے اعتباری بڑھ گئی ہے۔ ملک کی ساری پارٹیاں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر اس لاڈلے کی کٹائی کر رہی ہیں۔ یہی کچھ جنرل ضیاء نے پیپلز پارٹی کے ساتھ کیا تھا، تب باقی جماعتیں تالیاں بجا رہی تھیں۔ نواز شریف کے ساتھ جو کچھ ہوا اس پر دیگر جماعتیں جشن منا رہی تھیں۔ اب عمران خان کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے باقی سب مل کر خوشیاں منا رہے ہیں۔ نواز شریف نے آرمی چیف کو تبدیل کرنے اور تیسری بار وزیر اعظم بننے کے بعد اسی جرنیل پر بغاوت کا مقدمہ درج کرنے کے لیے خصوصی عدالت قائم کرنے کی جو گستاخی کی اس پر کبھی بھی اسے دل سے معاف نہیں کیا گیا۔ نواز شریف لاڈلا تھا، لیکن عمران خان لاڈلا ہونے کے ساتھ ساتھ معشوق بھی تھا۔ عاشق اور معشوق کے درمیان
झगड़ा हो तो जानलेवा होता है और अगर मामला बनने पर आए तो लम्हे भी नहीं लगते। ये बात नवाज शरीफ को याद रखनी चाहिए कि जिस अंदाज में उन्हें आजकल दूल्हा बनाकर अदालतों से सजा की माफियों की सलामियां दिलवाई जा रही हैं, कल दूल्हा तब्दील भी हो सकता है और वो इन्हीं अदालतों से सलामियां लेता फिरेगा। माना कि नवाज शरीफ तमाम यकीन दहानियों के साथ ही मुल्क पहुंचे हैं, उन्हें इलेक्शन से कबल बता दिया गया है कि उनको चौथी बार मुल्क का वजीर आजम बनाने का एजाज भी बख्शा जाएगा, लेकिन वो चौथी बार वजीर आजम बनकर कौन सा तीर मार लेंगे। अगर मार भी लिया तो वो अपनी आईनी मुद्दत भी पूरी करेंगे कि नहीं, किसी को इस बात पर यकीन नहीं। पाकिस्तान में चौंके नजरियाती सियासत अब इमरान हिमायत या उसकी मुखालफत के गिर्द घूमती है, जैसे पहले भुट्टो, उसके बाद बेनजीर भुट्टो और फिर नवाज शरीफ के गिर्द घूमती रही है। लेकिन इसका फायदा सियासी जमातों को कभी नहीं हुआ। सियासी जमातों ने गलतियों के बाद तजर्बात से सीखा जरूर है, लेकिन सबक हासिल करने की कुव्वत उनमें बहुत कम है। उन्हें ये खौफ घेरे हुए है कि अगर उन्होंने उसूल की बुनियाद पर अपनी जगह छोड़ दी तो पीछे खड़ा हुआ उनकी जगह ले लेगा। सियासी जमातें जब तक अपनी जमातों को खानदान के अफराद से बाहर निकालकर इदारे की शक्ल नहीं देती, तब तक उनको इसी तरह जलील व ख्वार किया जाता रहेगा। सिर्फ लाडले शक्ल और नाम से तब्दील होते रहेंगे। जाते जाते ज़िया की वो बात भी सुन लें और फिर सोचें कि हम कहाँ खड़े हैं। मैं कहा था कि आइन क्या है, चंद सफ़े, अगर मैं इसे फाड़ कर रद्दी की टोकरी में डाल दूं और एक नया निज़ाम नाफिज कर दूं तो वो सबको मानना पड़ेगा। सियासतदान और जुगादरी लीडर फिर भी दुम हिलाते मेरे पीछे आएंगे। ज़िया ने ठीक कहा था या गलत, इसका फैसला आप करें, लेकिन ये तय है कि दुम हिलाने वाला सिलसिला जिस दिन रुका उस दिन पाकिस्तान में जमहूरियत अपनी तौकीर बहाल कर लेगी। आज के प्रोग्राम में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें, अपनी राय का इजहार करें। मुझे इजाज़त दें।